जी व्यूअर्स, अब हम बढ़ते हैं अपने अगले बुर्ज की तरफ, जो बुर्ज मीज़ान है, जिसको हम उर्दू, अरबी और फारसी में मीज़ान कहते हैं और इंग्लिश में हम इसको कहते हैं लिब्रा। लिब्रा का जो टाइम पीरियड है, जो अरसा है, वो 24 सितंबर से शुरू होके 23 अक्टूबर तक रहता है। अरसा बताने का मतलब ये है कि उन लोगों को जिनको कई दफ़ा नहीं क्लियर होता कि कौन सा उनका ज़ोडिएक साइन है, उनका ज़ोडिएक साइन बनता है लिब्रा, जो इस अरसे के अंदर पैदा होते हैं। और लिब्रा से मंसूब जो धात है वो तांबा है, कॉपर जिसको कहा जाता है। और लिब्रा के ऊपर जो हाकिम सैयारा है वो है वीनस, ज़ुहरा जिसको कहा जाता है। और जो हरूफ मंसूब हैं लिब्रा के साथ, जिनसे बच्चियों या बच्चों के नाम रखने चाहिए, वो रे, ते और तोए हैं, RNT इंग्लिश में जब हम बात करते हैं। नाम जो हैं उनके असरात बहुत ज़्यादा गहरे होते हैं इंसान की ज़िंदगी के ऊपर, और नाम ठीक रखें तो बहुत सारे मैटर्स जो हैं प्रॉब्लमेटिक, वो अल्लाह ताला की तरफ से ठीक भी होते जाते हैं। दिन जो मंसूब है इससे, वो जुमे का दिन है। वैसे सारे दिन बेहतरीन दिन मेरे रब के बनाए हुए, और जो इससे मंसूब आप कह लें लकी नंबर जिसको हम कहते हैं या अदद है, वो है नंबर 6। और जो कलर्स इससे रिलेट हम करते हैं, वो हल्का नीला भी आ जाता है, पैरेट ग्रीन भी आ जाता है। दोनों हल्के रंग हैं, नीला और ग्रीन। और ये रंग इस्तेमाल करने से मीज़ानी अफराद जो हैं वो मैक्सिमम बेनिफिट्स अपनी हेल्थ के अंदर, अपने डे टू डे जो नॉर्मल इश्यूज हैं उनके सोल्यूशन के अंदर वो ले सकते हैं, बशर्ते कि आप इसको प्रॉपर तरीके से यूज़ करें। अच्छा, एक बात यहाँ पे मैं बताऊं कि जो पत्थर होते हैं, वो पत्थर कह लें या कीमती पत्थर कह लें, जेम स्टोन्स कह लें, वो किस्मत या तकदीर को तब्दील नहीं कर सकते। वो तकदीर को तब्दील करने की जो ताकत है वो मेरे प्यारे रब के हाथ में है। आप अगर ओपल और सफ़ेद पुखराज पहन लेती हैं तो ये आपकी बॉडी एनर्जीज को बेहतर करेंगे। अब हम आते हैं जनाब आपकी वीकली कैलकुलेशन के ऊपर कि क्या पॉसिबली कैलकुलेशन जो है वो हो सकती है मीज़ानी अफराद के लिए। इस हफ्ते में एक ख़ास मैं बात ये कहूँगा, 5 लाइन समझिएगा, कि माली अमूर की तरफ ध्यान दें, क्योंकि किसी वक्त भी नए काम की जो है ना वो बिगिनिंग हो सकती है। ठीक है, ख़ास तौर पे जो कारोबारी अफराद हैं वो ध्यान रखें, क्योंकि इस वीक में बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज ऐसी पैदा हो सकती हैं जिसमें आपको इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत होगी। अच्छा, ये तो है कारोबारी अफराद के लिए। ओवरऑल आपके लिए हम बात करते हैं, ये जो वक्त है ना, जो रोमांस के लिए, मोहब्बत के लिए, इन मामलात के लिए बहुत ज़्यादा मुवाफिक है ये हफ्ता। ख़ास तौर पे मीज़ानी अफराद के लिए मैं बात कर रहा हूँ, और वो अफराद जिनकी शादी होने वाली है उनके लिए इस वीक से अगर वो आगाज़ कर रहे हैं, आने वाला वक्त बहुत ज़्यादा इंशाल्लाह मुवाफिक साबित हो सकता है। इस वक्त जो मोहब्बत की बुनियादों पे कायम होने वाले रिश्ते होंगे, तो बंधन होंगे, वो बड़े मजबूत हो जाएंगे इंशाल्लाह। ठीक हो गया जी। अच्छा जी, इसके अलावा एहतियात जो है वो आपने ये करनी है कि बहस मुबाहिसे से आपने गुरेज करना है। गुफ्त शुनीद इस तरह की ना करें कि वो हीटेड डिस्कशन के अंदर चली जाए। आपने बिल्कुल नॉर्म्स में रह के बात करनी है। अगर कोई आपको प्रोवोक कर भी रहा है, मौका भी दे रहा है कि आप मतलब उसके साथ गर्मा गर्मी करें, आपने कूल रहना। इसके अलावा सॉरी, ऐसी सूरत हाल जिसमें कुछ लो और कुछ दो का मामला हो, तो उसके लिए जो आपका अपना रूलिंग प्लैनेट है वीनस, वो बड़ा फेवर करेगा। यानी कि ये मामला अगर आप करते हैं या करती हैं इस तरह का मामला, तो ये ठीक रहेगा इंशाल्लाह। और अगर आप किसी अहम कारोबारी मामले को आगे बढ़ाना चाहते हैं या बढ़ाना चाहती हैं, तो आपके हक में बेहतर पॉलिसी ये है कि आप हिकमत अमली जो है अपनी उससे काम लें, स्ट्रेटेजाइज करें चीज़ों को, और उसके बाद आगे बढ़ें। ये हफ्ता आपको पॉजिटिविटी देगा इंशाल्लाह। और डिप्लोमेटिकली चीज़ों को जो है ना वो आपने हैंडल करना है, किसी की दिल आज़ारी नहीं करनी। वही मैंने आपसे अर्ज़ किया कि बहस मुबाहिसा नहीं करना, और किसी आर्गुमेंटेशन में नहीं आपने जाना। और बाकी ये है कि इस वीक के अंदर कुछ लोग आपके हमनवा होंगे, यानी आप जो राय रखते होंगे या रखती होंगी
آپ کی رائے سے لوگ جو ہیں وہ اتفاق کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ بہرحال یہ ہے کہ اگر ہم اوور آل دیکھتے ہیں لائف پارٹنرز کے حساب سے، تو مالی لحاظ سے یہ ہفتہ جو ہے یہ آپ کے لیے اور آپ کے لائف پارٹنر کے لیے ایک اچھا ہفتہ ہے۔ اور باقی جو ہے نا گھریلو خواتین جو ہاؤس وائفز ہیں، وہ اوور سپینڈنگ سے، غیر ضروری اخراجات سے گریز کریں، اور کوئی ایسا رسک نہ لیں کہ جس میں آ کے آپ اوور سپینڈ کر بیٹھے ہیں اور پھر لائف پارٹنر کے ساتھ جو ہے وہ آپ کا بحث مباحثہ ہو، وہ چیز آپ نے ایوائڈ کرنی ہے۔ اچھا جی، اب ہم بات کر لیتے ہیں صدقات کی۔ صدقات جو ہیں وہ ہمیشہ یاد رکھیے گا مستحقین کو ہی دیں۔ ریزن اس کی یہ ہے کہ ایک تو صدقہ جو ہے رد بلا ہے، ہر بلا کو ٹالتا ہے، یہاں تک کہ موت تک کو ٹالنے کی قوت اللہ نے اس میں رکھی ہے۔ اور صدقہ جب آپ دیتے ہیں، جس کو بھی دینا ہے آپ نے اپنے دیکھیں گھر سے سٹارٹ کیجئے، اپنے بہن بھائی دیکھیں اگر مستحق ہیں، اپنے عزیز و اقارب ہیں، اپنے دوست احباب ہیں، محلے دار ہیں، دیکھیں ان کو، جو ریزرو کرتا ہے اس کو بڑے عزت احترام کے ساتھ بتا کے جو ہے وہ صدقہ دیں۔ اور صدقہ آپ کیا دے سکتے ہیں؟ آپ دے سکتے ہیں سفید کھیر، سفید کپڑا، سرخ کپڑا، چاندی، دہی، اناردانہ، آٹا، انڈے، چاول، گوشت اور سفید جانور، یہ آپ جو ہے یہ چیز دے سکتے ہیں۔ دیکھیں میں نے یہ لکھ کے کچھ چیزیں رکھی ہوئی ہوتی ہیں، اس لیے کہ کوئی اس میں سے لیفٹ سے رائٹ چیز نہ ہو۔ یہ صدقہ جو ہوتا ہے یہ بتانا بہت احتیاط سے ہوتا ہے، کوئی ایک چیز بھی اوپر نیچے نہیں ہونی چاہیے، ایگزیکٹ وہی چیز جانی چاہیے جو آپ کے زوڈیک سائن کے حساب سے۔ اچھا، یہ تو ہو گئی صدقے کی بات۔ اب آ جاتی ہے بات کہ پڑھنا کیا ہے اس ہفتے میں۔ سب سے پہلے اپنے کریٹر کے ساتھ، اللہ رب العزت کے ساتھ اپنے معاملات کو ٹھیک رکھیں، بالکل اس کے ساتھ جو ہے اپنی عبادات کو انٹیکٹ رکھیں، اور جو درود پاک ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آل اولاد پہ کثرت سے بھیجیں، کیونکہ یہ وہ خوبصورت ترین عمل ہے اس کائنات کا جو میرا مالک اللہ رب العزت اپنے فرشتوں کے ساتھ مل کے ہمہ وقت کرنے میں مصروف عمل ہے۔ آپ نے اس ویک کے لیے میں آپ کو عرض کیے دیتا ہوں، یا فتح یا اللہ کی تسبیح جو ہے وہ ہر نماز کے بعد آپ نے کرنی ہے۔ درود شریف جو ہے وہ آپ اول و آخر 11 مرتبہ پڑھیے، اور ہر نماز کے بعد یا فتح یا اللہ کی تسبیح کرتے رہیں۔ جی ناظرین، اب بڑھتے ہیں اگلے زوڈیک سائن جو کہ اسکارپیو ہے، جس کو ہم اردو، عربی، فارسی میں عقرب کہتے ہیں۔ اور عقرب کا جو عرصہ ہے وہ 24 اکتوبر سے شروع ہوتا ہے اور 22 نومبر تک جو ہے وہ کنسیڈر کیا جاتا ہے۔ اس عرصے میں پیدا ہونے والے جو افراد ہیں، خواتین، حضرات، بچے، بچیاں، سب کا تعلق جو ہے وہ برج عقرب کے ساتھ ہوتا ہے۔ اور برج عقرب سے ریلیٹڈ جو دھات ہے وہ ہے آئرن، لوہا، حدید۔ اور اس کا جو سیارہ جو اس پہ رول کرتا ہے وہ مریخ ہے، جس کو ہم انگلش میں مارس کہتے ہیں۔ اور جو حروف ہیں جن سے آپ کو نام رکھنے چاہیے بچوں اور بچیوں کے، اس برج کے تحت جو پیدا ہوتے ہیں، وہ نون اور یہ ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اور جو دن ہے جو اس پہ رول کرتا ہے وہ منگل کا دن ہے۔ دن سارے بہترین ہیں، بٹ ٹیوزڈے از دا ڈے فار اسکارپیو، مریخ کا دن ہے بیسیکلی۔ جو اس کا لکی نمبر ہے وہ ہے 9، اور رنگ جو ہے جو اس کو اسکارپیو والے اگر پہنتے ہیں تو جو بیسٹ کلر ہے وہ سرخ ہے یا کرمزی، برک ریڈ جو کلر ہے وہ۔ اور پتھر جو ہے مرجان اور گارنیٹ جو ہے وہ اگر آپ پہنتے ہیں تو وہ تقدیر کو بالکل ٹھیک نہیں کرے گا، تقدیر نہیں بنتی اس سے، صرف انرجی لیولز باڈی کے جو ہیں، انرجی پیٹرنز جو ہیں وہ آپ کے بہتری سے جانا شروع ہو جاتے ہیں۔ اب آتے ہیں جناب آپ کا یہ ہفتہ کیسا گزر سکتا ہے، یہ ہم دیکھتے ہیں۔ یہ ہفتہ جو ہے دوستوں کے معاملات اور خواہشات کو آپ دیکھیں گے کہ بہت زیادہ بڑھی ہوئی ہیں۔ یہ ہفتہ جو ہے اس میں دشمنی پیدا ہو سکتی ہے، یہ پہلی پنچ لائن احتیاط رکھنی ہے آپ نے، دشمنی پیدا ہو سکتی ہے۔ کوئی ایسا کام نہ کریں جس سے دشمن پیدا ہو، ویسے بھی اور اس ہفتے میں خاص طور پہ۔ اچھا، اس ماہ جو لوگ ملازمت تلاش کر رہے ہیں، جن کا تعلق برج عقرب کے ساتھ ہے،
रोजगार की जो सरगर्मियां हैं इनमें आपको पॉजिटिविटी नजर आएगी। अच्छा, अब जो लोग बिजनेस के साथ रिलेटेड हैं, स्कॉर्पियो वाले, उनके लिए भी ये हफ्ता कदरे जो है पिछले हफ्तों के मुकाबले में थोड़ा सा बेहतर हफ्ता है, लिहाजा इस वक्त से आप फायदा उठाएं। और वो अफराद खास तौर पे जो बड़ी सूटेबल किस्म की जॉब ढूंढ रहे हैं, ये हफ्ता जो है अल्लाह के हुक्म से उनको भी फेवर देता हुआ नजर आता है। और जिन लोगों को मिसाल के तौर पर जिन्होंने अभी जॉब चेंज की है और उनका ताल्लुक स्कॉर्पियो के साथ है, वो अगर जॉब में कोई प्रॉब्लम देख रहे हैं, रोजगार में कोई इश्यूज देख रहे हैं, तो ये हफ्ते से चीजें जो हैं, इस हफ्ते से इंशाल्लाह चीजें उनकी ठीक होनी शुरू होंगी। वो लोग जिन्होंने अभी रिसेंटली कोई नया काम शुरू किया है, कोई नई जॉब शुरू की है, इस हफ्ते से चीजें जो हैं वो आपके हक में इंशाल्लाह बेहतर होनी शुरू हो जाएंगी। अच्छा, फिर ये है कि खास तौर पे वो खवातीन और हजरात जो ज़ोडिएक साइन स्कॉर्पियो के अंदर आते हैं, उन पे जिन पे काम का लोड ज्यादा था, उनका काम का लोड जो है वो इस वीक में कम हो जाएगा। मतलब ये नजर आता है कि अल्लाह खैर करता है, काम का लोड जरा कम होगा, बर्डन्स कम होंगे, लाइफ थोड़ी सी इजी और बेहतर हो जाएगी इंशाल्लाह। और दूसरा ये है कि जो आपके साथ काम कर रहे हैं ना लोग, मिसाल के तौर पे अगर आप कारोबार कर रहे हैं, आप जॉब कर रहे हैं, जो भी आपके को वर्कर्स हैं, पार्टनर्स हैं, आपके एम्प्लॉइज हैं, उनके साथ आपके रिलेशन जो हैं वो इंशाल्लाह इस वीक में बेहतरी की तरफ आने शुरू होंगे। अच्छा, फिर इसके अलावा बहुत सारे जो गैर शादीशुदा अफराद हैं, उनका जो काम का माहौल है, उनकी ज़िंदगी में रोमांस का, मोहब्बत का अंसर जो है वो लेके आने में अहम किरदार अदा करेगा। ये बात ज़रा थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा। अच्छा, फिर नफ्सियाती लिहाज से इस वक्त जो है ना, आप गहरे जज्बाती तज़ादात का शिकार हैं। ये भी इस हफ्ते में ज़रा थोड़े से ना उभर के सामने आएंगे, डिसीजन का जो है ना मौका आपको मिलेगा। बेहतर ये कि ये जो मसाइल हैं इनको पसे पुश्त न डालें, इनको हल करने की तरफ, जो आपके मोहब्बत से रिलेटेड मामलात हैं उनको हल करने की तरफ आएँ। आपके हक में इस हफ्ते में अगर आप कोई डिसीजन लेते हैं तो मुफीद साबित होगा इंशाल्लाह। अच्छा, आपकी ज़्यादातर तवज्जो जो है वो फाजिल औकात की जो सरगर्मियाँ हैं और दिलचस्पियाँ उनकी तरफ रहती हुई नज़र आती है। अगर इन दिलचस्पियों को, इंटरेस्ट को आप एक्सपेंड करना चाह रहे हैं, वुसअत देना चाह रहे हैं, या इनमें आपको तब्दीली लेके आना चाह रहे हैं, तो ये वक्त जो है ये बड़ा आप समझ सूटेबल है, कंड्यूसिव है, अप्रोप्रिएट है, वो आप करें। और साथ है वो टाइम आपके लिए। सोशल लाइफ जो है उसमें सरगर्मी और जोश पैदा होता हुआ नजर आता है इस वीक के अंदर। और मुल्क से बाहर जो लोग ट्रैवल कर रहे हैं उनको नए दोस्त मिलते हुए नजर आते हैं, और जो लोग सफर कर रहे हैं इंटरनली अपने मुल्क के अंदर ही, उनको भी नए दोस्त मिलते हुए नजर आते हैं। लाइफ जो है वो थोड़ी सी एंजॉयमेंट की तरफ जाती हुई नजर आती है। ओवरऑल वीक ठीक है आपका, सिवाय इसके कि दुश्मनी का जो फैक्टर है उसका आपने ख्याल रखना। अच्छा, अब आते हैं जी सदकात की तरफ। सदकात जो है वो देने का फायदा ये होता है जनाब कि सदका जो है वो रद्द बला है, ठीक है। मौत तक को टालने की कुव्वत अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसमें रख छोड़ी है। सदका दें, मुस्तहिकीन को दें। और मुस्तहिकीन जो है वो होते हैं कि जो आपसे ज़रा थोड़े से लो प्रोफाइल पे हो, फाइनेंशियली, सोशली। अपने सगे बहन भाई हो सकते हैं, अपने अजीज़ व कारब हो सकते हैं, अपने महल्लेदार हो सकते हैं, दोस्त अहबाब हो सकते हैं। सदका इनमें से जो डिज़र्व करता हो उसको दें, बड़ी इज़्ज़त, एहतराम, प्यार, मोहब्बत के साथ, तकरीम के साथ। उसकी जो है ना इज़्ज़त नफ्स, उसको हर्ट किए बगैर। और सदकात आप क्या दे सकते हैं, आपने ये करना है कि गंदुम दे सकते हैं जी, काला गुड़ दे सकते हैं, मसूर की दाल दे सकते हैं, बड़ा गोश्त आप सदके के तौर पे दे सकते हैं, सुर्ख कपड़ा दे सकते हैं, सरसों का तेल भी सदका दे सकते हैं, और जिंदा जानवर जो है वो भी आप सदके में दे सकते हैं। पूरी लिस्ट है, मैंने आपकी खिदमत में पेश की है। पूरी लिस्ट की कैपेसिटी है, हिम्मत तौफीक है, ये दें। वरना इसमें से कोई एक आध चीज़ जो है वो सिलेक्ट कर लें और अल्लाह के लिए उसको दे देंगे। अल्लाह के साथ कारोबार है। अब बात आती है जनाब कि पढ़ना क्या है। सबसे पहले तो अपना ताल्लुक, अपना यकीन, अपना फेथ सिस्टम जो है
اس کو اسٹرانگ کریں، اپنے کریٹر کے ساتھ جو ہے نا میٹ اینڈ ٹاک والی بات جو ہے نا وہ لائیں کہ وہ آپ کے سامنے موجود ہے اور آپ اس کے ساتھ بات کر رہے ہیں. اس طرح کا جو ہے نا اپنا ایٹیٹیوڈ ٹوورڈز یور فیتھ سسٹم وہ کر لیں کہ آپ اپنے کریٹر اللہ رب العزت کے ساتھ جو ہے رابطے کو مضبوط ترین کرتے جائیں. اپنی نمازیں، اپنی عبادات، جس مذہب جس مسلک سے آپ کا تعلق ہے ان کو ٹھیک رکھیں. اور اس کے علاوہ آپ نے سورہ اخلاص جو ہے فجر کی نماز کے بعد وہ آپ نے 33 مرتبہ جو ہے اس کو پڑھنا ہے. اور پڑھنا اس طریقے سے ہے کہ آپ 11 مرتبہ درود شریف پڑھیے پہلے اور 11 مرتبہ پڑھیے بعد میں. اس ہفتے میں سورہ اخلاص جو ہے وہ بہت ساری چیزیں جو ہیں آپ کی اس کی مدد سے اللہ تعالیٰ ٹھیک کرے گا. اللہ پہ پورا یقین رکھ کے پڑھیں. جی ویورز، اگلے زوڈیک سائن کی طرف بڑھتے ہوئے ہم بات کریں گے زوڈیک سائن سیجیٹیریس کی، جس کو ہم اردو، عربی اور فارسی میں کہتے ہیں قوس. قوس کا جو عرصہ ہے وہ 23 نومبر سے شروع ہوتا ہے اور 21 دسمبر تک رہتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو خواتین، حضرات، افراد، بچے بچیاں اس عرصے میں پیدا ہوتے ہیں ان کا تعلق جو ہے وہ سیجیٹیریس سے ہوتا ہے. اور اس پہ جو اس کے ساتھ میٹل کا تعلق ہے وہ ٹین جس کو کہتے ہیں. اور اس کا جو حاکم سیارہ ہے، رولنگ پلانٹ ہے، وہ ہے جوپیٹر، بزرگ ترین معلم سیارہ. اور اس سے جو منسوب حرف ہیں جس سے بچوں یا بچیوں کے نام رکھنے سے زندگی کے بہت سارے پرابلمز اللہ تعالیٰ ٹھیک کرتا ہے، وہ ہے فے، یا انگلش میں کہا جائے تو ایف. اور اس سے منسوب جو دن ہے وہ جمعرات کا دن ہے. دن ویسے تو سارے صحیح ہوتے ہیں، مگر یہ کہ ہر سیارے، ہر برج کا ایک دن جو ہے اللہ رب العزت نے اس کی ڈیوٹی لگائی ہے اس کے اوپر، تو جمعرات کا دن. اور اس کا جو لکی نمبر ہے وہ ہے 3. یہ نمبر 3 ویسے جوپیٹر کا نمبر بھی ہوتا ہے، مگر 3 اس کا لکی نمبر بھی ہے. اور رنگ جو ہے وہ سبز، گرین کلر جو ہے وہ بیسٹ ہے. پھر پتھر جو ہے وہ آپ فیروزہ بھی پہن سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ آپ عقیق بھی پہن سکتے ہیں یا پہن سکتی ہیں، بوتھ. اچھا جی، اب ہم ایک چیز اور میں بتاؤں، یہ فائر ایلیمنٹ ہے، آتشی برج ہے یہ، ٹھیک ہے. ہم پڑھتے ہیں آپ کا یہ ہفتہ کیسا رہ سکتا ہے، کیا کیلکولیشن کہتی ہے. اس ہفتے میں آپ کی پاپولیرٹی میں، آپ کی شہرت میں، ہر دل عزیزی میں اضافہ ہوتا ہوا نظر آتا ہے. باقی آپ نے کرنا یہ ہے کہ جو آپ کی ملاقات ہوگی اثر رسوخ والے جو افراد ہیں ان کے ساتھ، آپ ان کو متاثر بھی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور ان پہ آپ کوئی پازیٹیو ایفیکٹ اگر اپنا دینا چاہیں گے تو وہ بھی آپ کے لیے مشکل نہیں ہوگا. اور اگر آپ اہم کاموں کو لے کر آگے بڑھنا چاہتے ہیں تو اس وقت جو ہے تھوڑا سا آپ کو فرنٹ فٹ پہ آ کے کھیلنا ضروری ہے. اگر کوئی امپورٹنٹ کام کرنا ہے کچھ ہے تو ذرا فرنٹ فٹ پہ آئیں. حالات اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے آپ کو فیور دیں گے اس ویک میں انشاءاللہ. اچھا، اور محبت کے جو معاملات ہیں، محبت کا مسئلہ پوری دنیا میں ہے جی. لوگ پوچھتے ہیں کہ جی اس کے بارے میں بتائیں. تو بہرحال جو محبت کے معاملات ہیں، سوشل زندگی ہے، سیر و تفریح سے متعلق معاملات ہیں، ان تو تھوڑا سا پریشر رہے گا اس ویک. یعنی یہ ویسے نہیں بڑھتی ہوئی چیزیں نظر آئیں گی جیسی ایکسپیکٹیشن انسان کی ہوتی ہے، مگر تھوڑا سا نا پریشر رہے گا. بہرحال ان افراد کے لیے محبت کے معاملات بہت زیادہ موافق ثابت ہو سکتے ہیں، فیوریبل ہو سکتے ہیں جو غیر شادی شدہ ہیں، شادی کی طرف جانا چاہ رہے ہیں ان معاملات کی طرف. اس کے لیے شادی کے پوائنٹ آف ویو سے جو ہیں اگر چیزیں دیکھی جائیں، خواتین ہیں یا حضرات ہیں، میل ہیں یا فیمیل ہیں، ان کے لیے یہ جو ویک ہے یہ بہت اچھا ویک ہے. اچھا، پھر میں آپ کو یہ کہوں گا کہ یہ ویک جو خاص طور پہ غیر شادی شدہ جو خواتین و حضرات ہیں ان کے لیے لکی اس حساب سے ہے کہ اس وقت آپ کا جو اپنا زوڈیک سائن ہے اس کے اوپر 2 آپ کے دوست پلانٹس کی نظریں جو ہیں وہ بہت اچھی آ رہی ہیں. اس کی وجہ سے یہ چیز آپ کو فیور دیتی نظر آئے گی. اچھا، اس طرح ہوتا ہوا نظر آتا ہے، ممکن یہی نظر آ رہا ہے اس ویک کی کیلکولیشن کے اندر کہ اتفاقیہ ملاقاتیں ہوں گی بہت سارے لوگوں کے ساتھ، اور وہ دیر پا نوعیت کے تعلقات کی صورت میں قائم ہو جائیں گی انشاءاللہ. اور کیونکہ ان دنوں جو زہرہ ہے نا، وہ یہ جو ویک جس کی ہم بات کر رہے ہیں، جو
ज़ोहरा है, आपको अगर हम देखते हैं तो वो फेवर देता हुआ नज़र आता है। और जो मोहब्बत की बुनियाद पे इस वीक में ताल्लुकात कायम होंगे, वो अंडरस्टैंडिंग भी लेके आएंगे। चाहे वो कल को शादी हो जाती है, कल को वो बिजनेस पार्टनर्स बन जाते हैं, चाहे वो किसी जगह पे जॉब करें तो बॉसेस जो हैं, ज़ोहरा वालों के बॉसेस जो हैं वो अच्छे बॉसेस साबित होते हैं, उनको फ़ायदा देते हैं। और ये है कि जो आर्टिस्टिक लोग हैं और जो क्रिएटिव काम कर रहे हैं उनके लिए ये वीक बहुत अच्छा है। जो सेजिटेरियंस हैं उनके लिए ये वीक बहुत अच्छा है। लोगों के साथ मैंने आपको बताया ताल्लुकात आपके कायम होते हुए नज़र आते हैं, या नए अफराद जो हैं या जो आपकी ज़िंदगियों में दाखिल होते हुए नज़र आते हैं, वो आपके हम ख्याल निकलेंगे, ज़्यादा हम ख्याल बनते हुए नज़र आएंगे। और वो अफराद जो परफॉर्मिंग आर्ट्स के शोबे के साथ मुंसलिक हैं, थिएटर के साथ, फिल्म के साथ, ड्रामे के साथ, ये वीक सेजिटेरियंस जो हैं उनके लिए ये वीक अच्छा वीक है। अच्छा, अब ऐसे लोग हैं, दुनिया में बहुत सारे लोग हैं सेजिटेरियंस की हम बात करें कि जो सेजिटेरियंस इस वीक के अंदर कुछ मुल्कों में लॉटरी लेते हैं लोग, कुछ में प्राइज बॉन्ड्स होते हैं, इनामी स्कीम्स होती हैं, इन्वेस्टमेंट्स शॉर्ट कर रहे होते हैं जिसमें फौरी रिटर्न्स आ रहे थे। ये वीक उन सेजिटेरियंस के लिए अच्छा है जो इन लाइंस पे सोच रहे हैं। ठीक है जी। अच्छा, हाउसवाइफ्स जो हैं वो अपनी हेल्थ का ख्याल रखिए। उनके लिए ख़ास हिदायत ये है कि स्ट्रेस और ओवरबर्डन हैं आप लोग, तो आप कोशिश ये कीजिए कि स्ट्रेस और ओवरबर्डन को थोड़ा सा ना आप सबसाइड करें और अपने घर के जो मामलात हैं बच्चों के, उनके साथ एंजॉय करें। अपने लाइफ पार्टनर्स के साथ जो है वो क्वालिटी टाइम स्पेंड करने की कोशिश करें। सदकात की हम बात करते हैं। सदकात हमेशा जो हैं मुस्तहिकीन को दें और कोशिश ये करें कि मुस्तहिकीन में देखें, अपने सगे बहन भाई होते हैं, अपने अजीज़ व अकारब होते हैं, दोस्त होते हैं, अपने महल्लेदार होते हैं, इनको देखें और जिसको भी सदका दें उसको बता के दें कि ये सदका, देखें सदका जो है रद्द बला है और सदका हर मुसीबत को टालने की क़ुव्वत अल्लाह ने इसमें रख दी, हत्ता कि मौत तक को। तो जिसको भी दें सदका बता के दें, सदका फिर पूरे तरीके से असर करता है। और दूसरा ये कि इज़्ज़त नफ्स किसी के मजबूर नहीं होनी चाहिए। जब आप उसको वो दे रहे हो बड़ी इज़्ज़त के साथ जो है वो आप उसको सदका दें। अच्छा, अब आपने सदका देना क्या है? आपने देना है जनाब दाल चना, सुर्ख शक्कर। मैं शक्कर के बारे में एक बात कहता होता हूँ, ठीक है, आप लोगों को भी दें। जो हशरातुल अर्द है ना, उनको भी ज़रूर डाल दिया करें, क्योंकि ये जो सदका है एट टाइम्स इंसानों को दिए गए सदके से ज़्यादा बेहतर साबित होता है, तेज़ी से कबूल होने के चांसेस होते हैं। अच्छा, फिर सुनहरी कपड़ा जो है वो आप दे सकते हैं, नमक दे सकते हैं, नकद रकम दे सकते हैं, बड़ा गोश्त दे सकते हैं और ज़िंदा जानवर जो है वो दे सकते हैं। ठीक है जी। तो ये जो है सदका हो गया। अब हमने देखना है कि पढ़ना क्या है इस वीक में। सबसे पहले तो अपने जो रिलेशंस हैं अपने क्रिएटर के साथ ठीक रखें। बात सारी यही है, उसे इधर भी काम आना है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दुनिया में भी, दुनिया के बाद के भी हर मरहले पे वही काम आता है। दुनिया में आने से पहले भी वही काम आया हमेशा। उसके साथ अपना रिलेशन जो है वो ठीक रखें। ठीक हो गया जी। अच्छा, अब आपने जो अपनी इबादत हैं उनको इंटैक्ट रखें। आपने करना ये है जनाब कि आपने इस वीक में हर नमाज के बाद 2 तस्बीहां या बाइस हो या अल्लाह हो, इसकी आपने पढ़नी है 3, 5, 7, 11 मरतबा अव्वल व आखिर दरूद शरीफ के साथ, या बाइस हो या अल्लाह हो। जी व्यूअर्स, अपने अगले ज़ोडिएक साइन जो कि कैप्रिकॉर्न है उसकी तरफ बढ़ते हैं। कैप्रिकॉर्न को हम अरबी, उर्दू, फारसी में कहते हैं जद्दी, और जद्दी का जो अरसा है वो 22 दिसंबर से 20 जनवरी तक जो है वो कंसिडर किया जाता है। इसका मतलब ये है कि जो अफराद, ख़वातीन हैं, हजरात हैं, बच्चे बच्चियां जो इस अरसे में पैदा होते हैं 22 दिसंबर से 20 जनवरी तक, उनका ताल्लुक बुर्ज जद्दी के साथ होता है। अच्छा, कैप्रिकॉर्न के साथ होता है। उनका जो धात जिसके साथ ताल्लुक है वो सीसा, जिसको हम लेड बोलते हैं। इसका जो सितारा है, जो इसका जो हाकिम सैयारा है वो सैटर्न है, ज़ोहल जिसको हम कहते हैं। और जो हरूफ हैं जिनसे नाम रखने चाहिए बच्चों और बच्चियों के जो बुर्ज जद्दी के तहत पैदा होते हैं, उनका या उनके नाम जो हैं वो आप रखें जे से, जाल से, जोए से,
गाफ से, सीन से, हे से और जीम से। ठीक है, ये नाम जो है ना, मैं नाम इसलिए हमेशा बताता हूँ कि लोग अक्सर पूछते हैं फोन करके कि ये बच्चा या बच्ची पैदा हुए, इसका क्या नाम रखा जाए। मैं पूछता हूँ कौन सा, किस तारीख को पैदा हुए इसको, अच्छा जी ये बोझ बनता है, उससे मंसूब जो हरूफ होते हैं उसकी ऑप्शन में दे देता हूँ कि जनाब इससे आप नाम रख लें। क्योंकि जो नाम है ना, अगर वो सही रखा जाए तो आप समझ लें कि दुनिया में आने वाले उस मेहमान की जो आधी से ज्यादा मुश्किलात है ना, वो अल्लाह ताला टाल देता है। अच्छा, हरूफ मंसूब क्यों हैं, इनके ऊपर अगर आप मुझे कमेंट्स में लिखते हैं कि मैं बताऊं इसके पीछे लॉजिक, इसके पीछे दलील, इसके पीछे वजह तौजीह क्या है, वो मैं आपको जरूर बताऊंगा। बहरहाल इसका एक रीजन है। ठीक है जी। अच्छा, दिन जो है जो इसके साथ मंसूब है वो है सैटरडे, हफ्ता। दिन सारे बेहतरीन है, मगर हर दिन के साथ एक सैयारा, एक ज़ोडिएक साइन जो है वो मंसूब है। ठीक है जी। अच्छा जी, 8 जो है इसका लकी नंबर है, अदद जो इसका 8 है। और जो रंग आपकी शख्सियत पे, अगर आप कैप्रिकॉन है तो आपकी शख्सियत पे जो बेहतरीन असर डाल सकते हैं रंग, वो खाकी है, नीला है, और स्याह रंग जो है वो बेहतरीन असर डाल सकते हैं। अगर आप मिसाल के तौर पे मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ। अगर आप का ताल्लुक जो है बुध जद्दी के साथ है, आप स्ट्रेस लेवल का शिकार हैं। ठीक है, डेट ऑफ बर्थ के बगैर मैं वैसे ओवरऑल बता रहा हूँ कि ब्लू कलर का कोई शेड अगर आप पहनते हैं तो आपका स्ट्रेस सबसाइड हो सकता है। ठीक है, रंगों की इतनी अहमियत होती है। पत्थर जो हैं तकदीर तो नहीं बदला करते, तकदीर तो अल्लाह ताला के हाथ में है। स्याह अकीक और नीलम बहरहाल आप पहन सकते हैं। बॉडी एनर्जीज जो हैं, जिस्मानी तवानाइयाँ, वो आपकी बेहतर हो सकती हैं इनसे। अच्छा जी, अब हम बढ़ते हैं आपके इस हफ्ते की कैलकुलेशन की तरफ। माली और कारोबारी मामलात के लिए ये हफ्ता ज़्यादा फेवरेबल नहीं है आपके लिए। कोई बात नहीं, कभी वो कहते हैं कभी खुशी कभी गम, कभी अप कभी डाउन, कोई मसला नहीं है। जो कारोबारी अफराद हैं उनके लिए, वैसे भी ओवरऑल इस दुनिया में जो हालात हैं वो क्या चल रहे हैं सबके सामने ही। अच्छा, अगर मिसाल के तौर पे आपके जहन में मौजूदा माली हालात से निमटने के लिए कोई स्ट्रेटजी है, कोई प्लान है, कोई हिकमत अमली है, उसको अमली जामा पहनाने का यही वीक है। अल्लाह ताला बहुत बेहतरी कर सकता है इंशाअल्लाह ताला, मगर थोड़ा सा केयरफुल रह के आपने अपने जो सीक्रेट्स हैं वो आपने इस हफ्ते वैसे भी नहीं करने चाहिए। इस हफ्ते खास तौर पे जो बिजनेस सीक्रेट्स हैं वो आपने किसी के साथ, अपने खास जो लोग हैं उनके अलावा किसी के साथ आपने ओपनली बात नहीं करनी। अच्छा, आपने करना ये है जनाब कि घरेलू और जो खानदानी मामलात हैं उनको आपने अच्छे तरीके से हैंडल करना है, क्योंकि ये वीक आपको ऐसी एनर्जी प्रोवाइड कर रहा है कि घरेलू और खानदानी मामलात के ऊपर ग्रिप आपकी जो है ना वो ठीक रहती नजर आती है इंशाल्लाह। और अगर हाल ही में कोई ज़बरदस्त तब्दीली हुई है या वालिदैन और बच्चों के दरमियान अगर कोई इख्तिलाफात पैदा हुए हैं तो वो चीज़ें अब इंशाल्लाह बेहतर होती हुई नज़र आती हैं इस वीक के अंदर जो है। बाकी जो प्लानिटरी टेंडेंसीज हैं, जो आप समझ लें जो नज़रात हैं, वो ये बताते हैं कि बहुत सारे जो कैप्रिकॉन वाले लोग हैं ना, वो इस वक्त अपने घरों की तब्दीलियां चाह रहे हैं, चेंज ऑफ प्लेसेस, चेंज ऑफ डेस्टिनेशन जो है वो चाह रहे हैं, नई जगह पे मूव करना चाह रहे हैं। तो ठीक है, ये हफ्ता जो है इसमें सोचें, प्लान करें, इस हिसाब से टाइम जो है वो थोड़ा सा बेहतर आपका शुरू हुआ है। अच्छा, घर को जो रेनोवेट करना चाह रहे हैं कैप्रिकॉनियंस, उनके लिए ये बड़ा अच्छा वीक है। अपने घर को अगर रेनोवेट करना चाह रहे हैं, खातून है मर्द हैं, करें, बहुत अच्छा टाइम है। और दूसरा ये है कि इस वीक के अंदर जो जायदाद से रिलेटेड मामलात हैं वो बड़े अच्छे तरीके से खुश असलूबी से तय पा जाएंगे। अगर फैमिली का कोई रिफ्ट है, डिस्प्यूट है, अगर मिसाल के तौर पे कोई ऐसा लीगल इशू है जो प्रॉपर्टी मैटर से रिलेट कर रहा है, वो इस वीक में ठीक होता हुआ नजर आएगा इंशाल्लाह। और मैं एक बात यहाँ पे कहूँगा कि जो लोग अपने जो कैप्रिकॉन माँ बाप अपने बच्चों या बच्चियों के रिश्ते के लिए परेशान हैं, वो थोड़ा सा वेट करें। ये वीक जो है इसमें कोई जल्दबाजी बच्चों या बच्चियों से रिलेटेड मामलात में ना करें, क्योंकि ये वीक जो है औलाद की तरफ से खासतौर पर उनकी शादी के मामलात के लिए
डिसीजन का वीक नहीं है, थोड़ा सा वेट करें। यही चीज़ जो है हाउस वाइफ्स के लिए मैं एडवाइस करूँगा, पूछती हैं बहनें मेरी, तो यही है कि बच्चियों और बच्चों के लिए थोड़ा सा इजी रहें। अभी आ जाएगा टाइम, इंशाल्लाह ताला ठीक हो जाएंगी इंशाल्लाह। सदकात की बात करते हैं। सदकात जो हैं वो देने इसलिए ज़रूरी है कि सदका जो है रद्द बला है और मौत तक को टालने की ताकत जो है मेरे अल्लाह ने इसके अंदर रखी है। सदका हमेशा जो है वो मुस्तहिकीन को ही दें, और मुस्तहिकीन देखें कौन है आपके आसपास। सबसे पहले अपने चैरिटी बिगिंस एट होम, ठीक है, अपने घर से देखें। कोई बहन भाई है, अंडर प्रिविलेज्ड है, आपसे कम स्टेटस में है, उसको फिर अपने अजीज़ों कारब को देखें, उसके बाद अपने दोस्तों को देखें, फिर मोहल्लेदार में। ये दर्जे हैं, मतलब इस तरीके से जाएं तो सदका दें और बता के दें कि जनाब ये सदका है, बड़ी इज्जत के साथ, एहतराम के साथ, उसकी सेल्फ एस्टीम को हर्ट किए बगैर आपने ये सदका जो है उसको देना है। और सदका आपने क्या देना है? सदका आपने देना है जनाब काले माश आप दे सकते हैं, काले तिल दे सकते हैं, काला कपड़ा दे सकते हैं, सरसों का तेल दे सकते हैं, गोश्त दे सकते हैं, या फिर स्याह जानवर दे सकते हैं। अच्छा, सारे अगर लिस्ट में जो हैं नंबर्स ये दे सकते हैं तो ये दे दें, वरना कोई एक चीज़ सेलेक्ट कर लें और हफ्ते के दिन आप अगर देना चाहें तो वो दे दें। अल्लाह ताला जो है वो उसको कबूल व मंजूर फरमा के बहुत सारी चीज़ें हमारे लिए आसानियाँ पैदा कर देता है अल्लाह ताला। अच्छा, अब बात आ जाती है, पूछते हैं कि जी इस हफ्ते क्या पढ़ा जाए। सबसे पहले तो दुरूद सलाम जो है वो पढ़ा जाए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। उससे पहले जो है नमाज प्रॉपर तरीके से पढ़ी जाए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ, गॉड, अल्लाह, खुदा, जो भी आप कहें है तो वो अल्लाह ही, तो उसके साथ अपना रिलेशन जो है उसको स्ट्रॉन्ग रखें, क्योंकि उसने यहाँ पे भी काम आना है। जब हम दुनिया में नहीं आए थे तब भी वही प्रोवाइडर था, दुनिया में आए वही प्रोवाइडर है, आगे भी वही हेल्पर है। उसके साथ अपना रिलेशन जो है वो ठीक रखें। और या रज़्ज़ाक़ो जो है ये आपने उठते बैठते चलते फिरते खुला जो है ये आपने पढ़ना है। अगर आप इसको इशा की नमाज के बाद 1100 मरतबा पढ़ते हैं, अव्वल व आखिर 11 मरतबा दुरूद शरीफ के साथ, एक्सीलेंट बेनिफिट्स जो है ये आपको और ज़्यादा जो है वो अल्लाह ताला अता फरमाएगा इंशाअल्लाह। तो जी व्यूअर्स, अब हम बढ़ते हैं एक्वेरियस की तरफ, जिसको हम अरबी, उर्दू, फारसी में दलो भी कहते हैं और दलव भी कहते हैं। इसका जो अरसा है वो 21 जनवरी से 19 फरवरी तक का है। अरसे का मतलब यह है कि जो लोग, जो अफराद, ख़वातीन, हज़रात, बच्चे बच्चियां पैदा हुए इस अरसे में, यानी 21 जनवरी से 19 फरवरी तक, उनका ताल्लुक जो है वो एक्वेरियस दलव के साथ है, ठीक है जी। और इससे मंसूब जो मेटल है वो लेड है, सीसा कहते हैं, सीसा पिलाई दीवार, ये सीसा वो वाला है। अच्छा, और इसका जो रूलिंग प्लैनेट है, मॉडर्न एस्ट्रोलॉजी जो आ रही है 150-200 साल से जो पढ़ रहे हैं उसमें तो यूरेनस आ गया है, मगर बेस इसकी जो है वो ज़ुहल है, यानी सैटर्न जो है। अच्छा, बार जो इससे मंसूब हरूफ हैं जिससे बच्चों या बच्चियों के नाम रखने चाहिए, वो सीन, शीन, से और स्वाद हैं, यानी एस इन ओवरऑलनेस, ठीक है। और इससे मंसूब जो दिन है वो है सैटरडे। दिन सारे बेहतरीन, सिर्फ मकसद ये है कि एक दिन का एक हाकिम है, इस दिन का या इस बुर्ज का हाकिम जो है वो आप कह लें वो हफ्ते का दिन है, ठीक है जी। 4 जो है नंबर इसका वो लकी नंबर कंसिडर होता है, कन्फिगरेशनल नंबर भी यही है। और नीला इसका रंग इससे यानी जो रिलेटेड है, अगर आप वो पहनते हैं या पहनती हैं तो आपकी बहुत सारी जो चीज़ें हैं, ज़हनी हालात, जिस्मानी हालात, सेहत के हालात, रूहानी मामलात, बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो अपने ज़ोडिएक साइन से मंसूब कलर पहनने से चीज़ें बहुत ज़्यादा बेहतरी की तरफ चली जाती हैं। अल्लाह ताला ने तासीर रखी है इसके अंदर। लाजवर्द और नीलम जो है वो अगर आप पहनते हैं या पहनती हैं तो तवानाइयाँ जिस्म की जो है वो ठीक होती हैं। किसी वहम में पड़ने की ज़रूरत नहीं है कि इससे तकदीर ठीक हो जाती है और ये हो जाता है, और वो कुछ नहीं होता। बॉडी एनर्जीज जो हैं उन पे काम करते हैं। ये पत्थर शिफा इसमें रखी है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, बॉडी एनर्जीज जो हैं आपकी वो बेहतर हो जाती है। अच्छा जी, अब हम चलते हैं, आपका ये हफ्ते की जो कैलकुलेशन है ये कैसी रहती नजर आती है। एक्वेरियंस के लिए माली और कारोबारी मामलात के लिए
یہ ویک جو ہے بہت زیادہ کنڈیوسو فیوریبل موافق ہے. ٹھیک ہے جی. اور موجودہ مالی حالات اگر آپ بہتر کرنا چاہ رہے ہیں تو پھر آپ یہ کریں کہ آپ مطلب اگر آپ لیٹ سے آپ کاروبار کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, آپ اپنے کسی بہن بھائی سے, کسی دوست سے ہیلپ طلب کر سکتے ہیں. بزنس کو ایکسپینڈ آپ نے کرنا ہے, نیا بزنس سٹارٹ کرنا ہے, یہ وقت اچھا ہے. آپ کو دوست احباب عزیز رشتے دار ہیلپ کرتے ہوئے نظر آئیں گے. حالانکہ دور اس طرح کا نہیں ہے, یو کین بی ون آف دا لکی ونس کہ جو اس چیز سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. مطلب یہ وہ والا فائدہ نہیں کہ جو اس سے فائدہ اٹھا لیا, نہیں, مطلب یہ ہے کہ آپ فائدہ اٹھائیں گے, آپ فائدہ واپس بھی کریں گے. اچھا, پھر یہ ہے کہ جو لوگ ملازمت کو چینج کرنے کا سوچ رہے ہیں اس ٹائم میں, ان سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز ایسا کچھ نہ کریں. ابھی نئی چیزیں جو ہیں وہ آن لائن یا ان لائن ہیں, ان دا پائپ لائن ہیں آپ لوگوں کے لیے. وہ چیزیں جو ہیں وہ آتی ہوئی نظر آئیں گی. خاص طور پہ میں کہتا آ رہا ہوں کہ میڈیکل اور انجینئرنگ سے ریلیٹڈ جو پروفیشن کے لوگ ہیں ان کو یہ چیزیں ان کو ملازمتیں نئی چینج کرنا, ملازمت کو اوورسیز ٹریول کرنا, ان کا جو ہے وہ زیادہ نظر آتا ہے. دو فیلڈز کی میں بات کر رہا ہوں. اور یا پھر آپ کہہ لیں کہ جو آئی ٹی سے ریلیٹڈ لوگ ہیں ان کے لیے بھی ٹریولنگ ابراڈ والا معاملہ یا نئی ملازمت جس بھی ملک میں ہے, ضروری نہیں کہ پاکستان سے باہر بھی جو ملک ہیں ان سے باہر اگر وہ ٹریول کر رہے ہیں تو اس کے لیے یہ ویک جو ہے یہ اچھا ہے. اچھا, ایسا لگتا ہے جناب کہ کوئی رشتہ دار یا عزیز جو ہے وہ آپ کو آفر کرتا ہوا نظر آتا ہے کہ آئیں جناب مل کے کوئی تفریح کرتے ہیں, کوئی سیر کرتے ہیں, کہیں چلتے ہیں. یہ ویک جو ہے اس میں ایسا نظر آتا ہے. باقی ہو سکتا ہے شاید کسی ایسے رشتہ دار سے ملنے کا موقع ملے جس سے ملے ہوئے ایک زمانہ بیت گیا, بڑا عرصہ ہو گیا. ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ یہ ویک جو ہے اس میں آپ کسی دوست سے ایسے سے ملیں جس سے بڑے عرصے کے بعد ملاقات ہو. یہ ویک جو ہے یہ اس طرح کا واقعہ جو ہے اچھا پازیٹیو واقعہ ہے, یہ ہو سکتا ہے. پھر جناب یہ ہو سکتا ہے کہ کسی تقریب میں آپ جاتے ہوئے مجھے لگتا نظر آتے ہیں کسی عزیز رشتہ دار کی کوئی خوشی ہے, کوئی خوشگوار چیز ہو رہی ہے کسی کی لائف میں. یعنی اوور آل میں یہ بات کروں گا دوستوں اور عزیزوں سے جڑا ہوا ہفتہ ہے. اگر آپ نے کسی سے ہیلپ لینی ہے کام میں تو بھی آپ اپنے دوست عزیز رشتہ داروں سے کریں. یہ ویک جو ہے دوستوں سے, رشتہ داروں سے, عزیزوں سے بینیفٹ ملنے کا ویک ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا, پھر ایک اچھی چیز آپ کو میں اور شیئر کرتا ہوں. اگر ریسنٹلی حال ہی میں اگر کسی عزیز سے, رشتہ دار سے, دوست سے کوئی اختلاف ہوا, کوئی جھگڑا ہوا, کوئی ہیٹڈ جو ہے وہ آپ کی کانورسیشن ہوئی ہے, گرما گرمی ہوئی ہے, تو یہ ویک جو ہے اس کے اندر چیزیں جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ ٹھیک کرنے کی طرف لے کے آئے گا انشاءاللہ. صرف کرنا یہ ہے کہ آپ نے تھوڑی سی کوشش کرنی, چیزیں انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گی. کیونکہ یہ ویک جو ہے یہ آپ کے ماحول کو اوور آل, آپ کا گھر کا, کام کا, ملازمت کا ماحول جو ہے ٹھیک رہنے میں آپ کے جو عزیز رشتہ دار, دوست, فیملی ممبرز ہیں ان کی مدد سے, اللہ کی رحمت سے یہ ٹھیک ہوتا ہوا نظر آتا ہے ماحول آپ کا اس ویک میں. تو آگے جا کے بھی نا کافی عرصے تک مجھے لگتا ہے کہ ٹھیک ہی رہے گا انشاءاللہ تعالیٰ. باقی جو بزنس سے ریلیٹڈ اختلافات جن کو رہے ہیں اپنے پارٹنرز کے ساتھ اس ویک میں, وہ بھی کوشش کریں چیزیں جو ہیں, اختلافات جو ہیں وہ ریزالو ہو سکتے ہیں. باقی ٹھیک ہے, میں نے آپ کو بتایا کہ اس ویک میں کسی سفر پہ جانا, کسی شادی میں, کسی تقریب میں شامل ہونا جو ہے وہ رہے گا, اس سے ٹائم جو ہے نا وہ اچھا گزرے گا. جو ہاؤس وائفز ہیں ان کے لیے یہ چیز ہے کہ جناب چونکہ اوور آل میں بات کر رہا ہوں سیر و تفریح اور یہ, تو پھر بچوں کے ساتھ انجوائے کرنے کا ٹائم ہے, اور اللہ تعالیٰ سب کی مشکلات کو دور فرمائے. یہ ویک جو ہے نا اس کو انجوائے کیجیے اپنے بچوں کے ساتھ, اپنی اولاد کے ساتھ, ان کی اولادوں کے ساتھ. یہ ویک اس لحاظ سے جو ہے بہتر ہے انشاءاللہ. اچھا جی, اب میں عرض کرتا ہوں کہ صدقات جو ہیں آپ نے کیا دینے. صدقات جو ہیں وہ دینے اس لیے بہت اہم ہے انسان کی زندگی میں کہ صدقات آپ کو ہمیشہ, اللہ رب العزت کا وعدہ ہے کہ بلاؤں سے, وباؤں سے, تکلیفوں سے, پریشانیوں سے, رنج سے, دکھ سے, ایون موت سے آپ کو جو ہے وہ بچا لیتے ہیں. حکم میرے اللہ کا, میرا اللہ پاک کا ہوتا ہے,
अल्लाह पाक का वादा है, सदका दें, मुस्तहिकीन को दें। और मुस्तहिकीन वो होते हैं, अपने बहन भाई होते हैं, अपने अजीज रिश्तेदार, दोस्त होते हैं, मल्लेदार होते हैं, सदका उनको दें। ठीक है, सदका क्या देना है आपने जनाब? काले माश दे सकते हैं, काले तिल दे सकते हैं, काला कपड़ा, सरसों का तेल, गोश्त या स्याह जानवर। सब की तौफीक है तो सब दे दें। अगर मिसाल के तौर पे कोई एक चीज़ है फिर वो एक चीज़ दे दें। दूसरा ये कीजिएगा कि अपना जो कांटेक्ट है ना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ इस तरह से मजबूत रखें कि कसरत जो है ना दरूद सलाम की वो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल औलाद पर भिजवाते रहिए तोहफे की शक्ल में। ये दरूद पाक पढ़ना वो खूबसूरत अमल है जो मेरा प्यारा रब अपने फरिश्तों के साथ मिलकर हम वक्त करने में मसरूफ है। तो आप ये कीजिए कि हर नमाज के बाद 33 मरतबा जो है आप दरूद पाक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे तोहफतन, हदियतन, नजरानतन जो है वो आप भेजते रहें और अल्लाह पाक की नेमतों से माला माल भी रहें, लुत्फानंदोज़ भी हों और शुक्रगुजार भी हों। जी व्यूअर्स, अपने लास्ट बट नॉट द लीस्ट जो थोड़ी साइन है उसकी तरफ बढ़ते हैं, एंड दैट इज वन एंड ओनली द स्पाइसेस। हॉट जिसको हम कहते हैं, कई लोग इसको हूत कहते हैं, मुझे नहीं पता, मैंने हॉट इसको पढ़ा है कहते होंगे डेफिनेटली हूत। हॉट अरबी, अंग्रेजी, अरबी, उर्दू और फारसी में कहा जाता है, जो स्पाइसेस इंग्लिश में कहते हैं। अच्छा, मुझे वैसे याद है एक सुपरमार्केट थी यूएई में, जब हम वहाँ रहते थे तो अल हूत के नाम से शायद थी, तो शायद कहते होंगे अरबी में। हूत है, ते है, TH नहीं। किसी ने मुझे कमेंट किया था कि जी ये हूत है, इट इज नॉट हूत। इफ इट इज हूत देन इट इज हैविंग टी एट द एंड ऑफ इट। 12। अच्छा, 20 मार्च, सॉरी, इसका जो अरसा है वो 20 फरवरी से 20 मार्च तक है। अरसा बताने का मतलब ये होता है कि जनाब आपको वाज़े हो सके कि इस अरसे में 20 फरवरी से 20 मार्च तक जो सॉरी अफराद, ख़वातीन, हज़रात, बच्चे बच्चियाँ पैदा होते हैं उनका ताल्लुक स्पाइसेस से होता है। ठीक है, बुर्जवात से होता है। और जो इसका जो रूलिंग प्लैनेट है, जो मॉडर्न एस्ट्रोलॉजी है उसमें नेपच्यून से पढ़ा जाता है इसको, और वैसे जो इसका जो रूलिंग प्लैनेट है वो हम इसको लेते हैं जुपिटर को ही। और जो इससे मंसूब धात है वो 10 है, 3 जिसको कहते हैं। ठीक है जी। और दाल और चे जो हैं इससे मंसूब हरूफ हैं, बच्चों के नाम इससे रखें और फिर देखें उनकी ज़िंदगियों में आसानी अल्लाह पाक कैसे पैदा करता है इंशाल्लाह। दिन जो है सारे बेहतरीन, इसके लिए दिन जो मखसूस मुख्तस किया गया अल्लाह की तरफ से वो जुमेरात का दिन है, थर्सडे, और इसका जो अदद है वो 3 है, नंबर 3। लकी नंबर कह लें, कन्फिगरेशन नंबर कह लें, मुश्तरी का नंबर जो है वो 3 कंसिडर किया जाता है। रंग जो है वो नीला या सब्ज, नीला कोई भी डार्क ले लें, सब्ज कोई भी, डार्क से लेके लाइट तक जो है नीला और सब्ज होना चाहिए, क्योंकि जो रंग है ना वो जिंदगी के ऊपर रंगीन या ब्लैक एंड वाइट असरात जो है ना वो मुरतब करते हैं। मतलब कहने के कि रंग जो है वो इंसान की जिंदगी पे गहरे पॉजिटिव या नेगेटिव असरात मुरतब करते हैं। अगर आप स्पाइसेस हैं तो फिर आप नीले या गहरे रंग, नीले या सब्ज रंग पहने तो पॉजिटिविटी जो है वो और ज़्यादा, क्रिएटिविटी और ज़्यादा, हेल्थ के मैटर्स और ज़्यादा, ये सब चीज़ें बेहतर होनी शुरू हो जाती हैं। जर्द अकीक बारल आप पहन सकते हैं या पहन सकती हैं, जर्द पुखराज भी पहन सकते हैं, पहन सकती हैं, और रूबी भी पहन सकते हैं या पहन सकती हैं। मगर एक चीज़ जो है वो ज़हन में रखनी है कि ये चीज़ें आपकी तकदीर को बिल्कुल तब्दील नहीं करेंगी। तकदीर वो मालिक हमारा जो शहर से करीब है उसके हाथ में, बदलना उसको। वैसे कई हमारे जो हैं दोस्त हैं, अहबाब हैं, बड़े हैं, हमारे असातिज़ा में भी कुछ हैं अफराद जो कहते हैं कि जो तकदीर उसने लिख दी बस वो लिख दी, अब वो चेंज नहीं होगी। भाई मेरा मानना ये है कि तकदीर दिन में 5 दफ़ा तब्दील करने का मौका देता है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, वो फिर एक अलग बहस है। 12। अच्छा, ये वाटर एलिमेंट है, बड़े मीठे मीठे प्यारे सेंसिटिव से लोग होते हैं। तो एक पाइसियन है, बच्ची है, तो वो इतने ये सॉफ्ट हार्टेड होते हैं कि बिल्ली एक आ गई उसके
اس نے دیکھا کسی گاڑی نے نا بلی کا ایک بچہ تھا وہ نیچے دے دیا, وہ بچہ اب تڑپ رہا ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں کتنے نرم ہوتے ہیں کہ یہ بچی جو تھی اس نے سڑک پہ یہ منظر دیکھا ہے اور رونا شروع ہو گئی, روتی رہی, گھر آئی روتی رہی. بڑے مطلب بہت ٹائم تک, یعنی اتنے یہ سافٹ ہارٹیڈ لوگ ہوتے ہیں, دے آر ویری گڈ پیپل, بڑے اچھے لوگ ہوتے ہیں. یہ ویک جو ہے میں بتاتا ہوں کہ کیسا آپ کا رہ سکتا ہے. پائسز والے جو ہیں ان کے لیے میں یہ عرض کروں گا جناب کہ بچوں کے امور سے ریلیٹڈ, بچوں کے میٹر سے ریلیٹڈ کوئی بڑا اچھا سا نا انٹرسٹنگ سا کوئی پلان کریں, کیونکہ آپ کے بچے جو ہیں وہ یا آپ سمجھ رہے ہیں جو آپ کے کلوز فیملی ممبرز ہیں وہ آپ سے کچھ انٹرسٹنگ چیز جو ہے نا وہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں, تو کوئی پلان کریں اور اس کو ایگزیکیوٹ کریں اس ہفتے میں. اور اس ویک میں ایسے کام اللہ تعالیٰ آپ سے کروائے گا کہ آپ کا جو فیوچر ہے وہ کافی حد تک برائٹ ہونے کا امکان ہے انشاءاللہ العزیز. اور باقی کوئی ایک دو دوست ہیں ان کے متعلق آپ اہم فیصلہ کرتے ہوئے یا کرتی ہوئی, سہیلی ہیں, ظاہر ہے لڑکیوں کی سہیلیاں ہوتی ہیں اور لڑکوں کے دوست ہوتے ہیں. بچیوں میں ابھی پتہ نہیں رجحان بہت عرصے سے, ہمارے زمانے میں تو نہیں ہوتا تھا, بچیاں جو ہیں اپنی سہیلیوں کو سہیلیاں کہتی تھیں, دوست نہیں کہتی تھیں. اب تو خیر بہرحال اپنے فرینڈ سے ریلیٹڈ جو میٹرز ہیں ان کے متعلق کوئی اہم فیصلہ کرتے ہوئے یا کرتی ہوئی آپ نظر آئیں گی. اور یہ ہے کہ پلیزنٹ قسم کا سوشل گیٹ ٹوگیدر جو ہے, سماجی تقریبات جو ہیں ان کے اندر آپ شرکت کرتے ہوئے یا کرتی ہوئی نظر آئیں گے یا آئیں گی. ٹھیک ہے. باقی ایک کام ہے کہ غیر ضروری اخراجات سے آپ نے پرہیز اور گریز کرنا ہے. ماں باپ کا خرچہ آپ ضرور کروائیں گے, مگر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامتی عطا کرے. ماں باپ اسی کام کے لیے ہوتے ہیں, مگر یہ ہے کہ آپ نے خود سے جو ہے, ویسے تو خود آپ بہت سمجھدار ہیں, آپ نے ویسے بھی نا غیر ضروری جو اخراجات ہیں ان سے گریز اور پرہیز کرنا. ٹھیک ہے. اچھا, اب جو لوگ جانا چاہ رہے ہیں نا جوائنٹ وینچرز کے اندر کو پارٹنرشپ کرنا چاہ رہے ہیں جیسے, ان کے لیے یہ ویک جو ہے یہ بہت اچھا ہے. لوگ آمادہ ہیں آپ کے ساتھ کام کرنے کے لیے, صرف آپ کی ایک نوٹ آف اپروول کی ضرورت ہے ان کو. آپ اس ہفتے میں سوچیں, دیکھیں, جو بیسٹ آپشن ہے اس کو یس کریں. اللہ تعالیٰ مہربانی کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ. خیالات کا جو استعمال ہے وہ پازیٹیو طریقے سے کریں, سب کو کرنا چاہیے. اور سوچ اپنی طرف پازیٹیو رکھیں, کنسٹرکٹیو رکھیں. یہ ویک بہت اچھا ہے اس حساب سے. اور حوصلہ افزائی آپ کو مطلب ملے گی کاروباری لیول کے اوپر, اگر آپ ملازمت کر رہے ہیں اس کے لیول کے اوپر, اور ایون خاندانی لیول کے اوپر فیملی کی طرف سے بڑی آپ کو انکریجمنٹ جو ہے وہ ملے گی آپ کے جو بھی ریلیٹڈ کام ہے ان میں. آرٹ میں جو لوگ ہیں پائسین سے, ویسے ہی بڑے آرٹسٹک لوگ ہیں, آرٹسٹک نہیں آرٹسٹک, یہ بڑے زبردست ہے. اس ویک میں ان کے جو آرٹ والے کام ہیں ان کو سراہا جائے گا. اور انشاءاللہ میرے اللہ رب العزت کی مرضی سے, اس کے حکم سے, آپ کی جو نیک مقاصد ہیں ان میں آپ کی کامیابی جو ہے وہ انشاءاللہ ممکن ہے. کچھ رشتہ داروں کے ساتھ جو تعلق ہے نا وہ آپ کا اور زیادہ اسٹرانگ ہوتا ہوا اس ویک میں اللہ کی مہربانی سے نظر آتا ہے. ہیلتھ جو ہے نا بس اس کا آپ نے دھیان یہ رکھنا ہے کہ ریسٹ پراپر کریں, ڈائٹ اپنی پراپر رکھیں اس ویک میں, کیونکہ ہیلتھ جو ہے نا وہ کمپرومائز نہیں ہونی چاہیے. ہیلتھ کا خیال رکھنا ہے آپ نے اس ویک میں, ویسے بھی رکھیں, خاص خیال رکھیں. اچھا, جو صدقات ہیں وہ آپ نے کیا دینے ہیں وہ میں بتاتا ہوں آپ کو. مختصراً میں عرض کرتا ہوں کہ صدقہ جو ہے وہ رد بلا ہے, ہر بلا کو ٹالتا ہے, ایون موت تک کو ٹال سکتا ہے. یہ میرے پیارے رب کا اور میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پاک فرمان ہے, تو یہ غلط نہیں ہو سکتا کسی بھی قیمت میں. اچھا, اور دوسری بات یہ کہ صدقہ ہمیشہ جب بھی دیں مستحقین کو دیں, جس کو دیں عزت سے, احترام سے, اس کی عزت نفس کو مجروح کیے بغیر دیں, اور اس کو کہیں جناب یہ صدقہ ہے, کیونکہ یہ بتانا ضروری ہے. ایک طریقہ ہے, اس کے بغیر پھر جو صدقہ ہے وہ صدقہ نہیں ہوتا, وہ پھر خیرات ہے, کچھ اس طرح کی چیزیں ہو جاتی ہے. رد بلا کے طور پہ دینا, تو اپنے
بہن بھائیوں کو دیکھیں، اگر ان کو ضرورت ہے ان کو دیں، دوست ہیں، عزیز ہیں، محلے دار ہیں، ان کو دیں صدقہ. کوئی اس میں وہ نہیں ہے، چیریٹی اپنے گھر سے شروع ہوتی. اچھا، اب آپ نے صدقہ دینا کیا ہے جناب؟ آپ نے چنے کی دال، یہ میں ایک لسٹ ہے وہ میں بتاتا ہوں، اس میں سے جو آپ دینا چاہیں صدقہ وہ دے دیں. سارے ایک ہی کیپیسٹی تو سارا دے دیں، اللہ آپ کو اگر توفیق دیتا ہے. چنے کی دال دیں، سرخ رنگ کی شکر دیں، چونٹوں کو ڈال دیں، کیڑوں کو ڈال دیں، وہ بھی ٹھیک ہے، بہترین ہے. سنہری رنگ کا کپڑا دیں، سنہری. نمک دے سکتے ہیں، اس کے بعد نقد رقم دے سکتے ہیں، بڑا گوشت دے سکتے ہیں، صدقے میں زندہ جانور دے سکتے ہیں. ان میں سے کوئی ایک چیز جو ہے اگر اللہ نے توفیق دی ہے وہ دے دیں، کوئی مسئلہ نہیں. اچھا، پڑھنا کیا ہے یہ میں آپ کو بتاتا ہوں. اس سے پہلے صرف ایک چیز میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اپنا رابطہ، اپنا ربط، اپنا ڈسپلن، اپنا کانٹیکٹ اپنے رب کے ساتھ، کریٹر اللہ کے ساتھ بالکل صحیح طریقے سے رکھیں، کیونکہ اصل جو کام ہے نا وہ یہی ہے. سب سے بڑی میڈیٹیشن جو ہے وہ یہی ہے. نماز بھی جب ہم پڑھتے ہیں ہم میڈیٹیٹ کر رہے ہوتے ہیں نا، اپنا کانسنٹریشن، خشوع اور خضوع جس کو کہا جاتا ہے، تو وہ اپنا تعلق جو ہے اس کو بیسٹ کریں. آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل اولاد پر کثرت سے درود بھیجیں، کیونکہ دیکھیں یہ وہ پیارا خوبصورت عمل ہے کہ جو میرا پیارا رب ہمہ وقت اپنے فرشتوں کے ساتھ کرنے میں مصروف ہے. تو جناب یہ کیجئے. اور ہر نماز کے بعد آپ نے دیکھیں میں آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں، درود شریف میں اس لیے بتاتا ہوں، ایک تو اس طریقے سے درود پڑھا جاتا ہے، بہانے سے پڑھیں درود. آپ نے ہر نماز کے بعد 3 دفعہ، 5 دفعہ، 7 دفعہ، 11 دفعہ جو ہے، یا اپنا جو بھی جتنا پیار محبت، سب کو زیادہ ہی ہے، آپ ایٹ لیسٹ یہ پڑھیں، درود پڑھیں. اور درمیان میں آپ نے یا ودود یا اللہ کی ایک تسبیح پڑھ لیں یا 2 پڑھ لیں. یہ آپ نے ہر نماز کے بعد کرنا ہے. اور پھر اس کے بعد آپ نے اللہ رب العزت سے دعا کرنی ہے، اپنے جو بھی جائز مقاصد ہیں ان کے لیے، اور پھر درود شریف پڑھنا ہے. دیکھیں اس کا ترتیب یہی ہوتی ہے، درود شریف، تسبیح، دعا اور پھر درود شریف. کوئی بھی عمل جب بھی کر رہے ہیں تو اس میں بھی نارملی یہی ہوتا ہے کہ درود شریف پڑھا جاتا ہے، وہ دعا کی وہ آیت یا جو صورت ہے یا جو چیز بھی ہے وہ پڑھنی ہے، پھر دعا کی جاتی ہے اور پھر درود شریف ہوتا ہے. یہ طریقہ کار ہے. باقی جناب جو یہ تو تھا ہمارا ویکلی ہاروسکوپ. اب ریکویسٹ آپ سے یہی کرنی ہوتی ہے جناب، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند ہے پلیز اس کو لائک کر لیں. اور جناب بہت آپ کی مہربانی ہے، آپ کمنٹس بھی کرتے ہیں، میں بڑا مشکور ہوں ان لوگوں کا، حوصلہ افزائی ہوتی ہے. کمنٹ سیکشن میں اپنے کمنٹس کیجئے. اس کے علاوہ جو ویڈیو جو چینل پہ نئے آئے ہیں وہ پلیز اس کو سبسکرائب کر لیں، بڑی ہمبل آپ سے ریکویسٹ ہوتی ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ کمنٹس میں آپ کے جو ہے نا وہ بڑی شدت سے ان کا انتظار کر رہا ہوتا ہوں، کمنٹس ضرور کیا کریں. اور مجھے دیں جناب اجازت. اور ہاں ذائچہ اگر کسی نے بنوانا ہوتا تو یہ نمبر جو ہے یہ آپ کے سامنے فلیش ہو رہا ہے، تو آپ میرے سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ایسٹرالوجی پڑھنا چاہ رہے ہیں، نیمرولوجی پڑھنا چاہ رہے ہیں، علم جفر اگر آپ سیکھنا چاہ رہے ہیں تو یہ نمبر آپ کے پاس ہے، آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. پرائیویٹلی بھی اس کو کنڈکٹ کیا جاتا ہے اور گروپ میں بھی کلاسز جو ہیں وہ کروائی جاتی ہیں. جی ٹھیک ہے، میں اجازت چاہتا ہوں جناب آپ سے اس دعا کے ساتھ کہ اللہ رب العزت آپ کے لیے، آپ کے پیارے رشتوں کے لیے دین اور دنیا کی آسانیاں پیدا فرمائے. ہمارے پیارے پاکستان کے لیے اللہ پاک اپنی خاص رحمتوں والا معاملہ کرے. آمین ثم آمین. اللہ حافظ. پاکستان زندہ.